बीवी के नाजायज तल्लुकात की बना पर शोहर ने अपनी बीवी को बेरहमी से कत्ल कर दिया। पहले नशा देकर बेहोश किया और उसके बाद छुरी के वार से अपनी बीवी की गर्दन काट देता है। काटने के बाद खुद पुलिस के पास जाता है और पुलिस को जाकर कहता है कि मैंने अपनी बीवी का कत्ल कर दिया है। जिसके बाद पुलिस इस शख्स की बातों पर यकीन नहीं करती और ये शख्स कहता है कि अगर आप लोगों को यकीन नहीं है तो आप चल कर देख सकते हैं। जब पुलिस मौके पर पहुंची और उन्होंने देखा कि एक औरत लहूलुहान पड़ी है और उसकी गर्दन कटी हुई है और मौत वाक़या हो चुकी है। जिसके बाद पुलिस इस शख्स को गिरफ्तार कर लेती है। अब ये औरत कौन थी, इसको इसके शोहर ने कत्ल क्यों किया, इस कत्ल के पीछे असल कहानी क्या है, इस वाक़े की मुकम्मल डिटेल किस व्लॉग के अंदर आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं हूँ आपका मेज़बान उमर अली। कराची के इलाके लतीफ़ शाह कॉलोनी के अंदर एक शोहर अपनी बीवी को बेदर्दी से कत्ल कर देता है। अब ये जो शोहर था, इसकी बीवी के साथ शादी किसने करवाई, कैसे हुई, इनके ख़ानदान कौन थे, पहले इसके ऊपर बात कर लेते हैं। हसन नामी शख्स जो कि कराची में रहता था और इसकी दोस्ती हो जाती है लाड़काना में रहने वाली एक प्रवीण नामी औरत के साथ। फ़ोन पर इनकी खूब बातचीत होती है। लोगों की बातचीत इस हद तक पहुंच जाती है कि ये लोग सोचते हैं कि अब हमें शादी कर लेनी चाहिए। अब जो हसन था ये कोई काम काज नहीं करता था। जिस शख्स को लगा कि इसके घर वाले कभी भी मुझे रिश्ता नहीं देंगे, पर ये परवीन बीबी को कहता है कि हम जो है वो भागकर शादी कर लेते हैं। परवीन बीबी का माइंड वॉश करता है, उसको कहता है कि भागकर शादी करेंगे, हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारेंगे, किसी किस्म के कोई मामला नहीं होंगे। जिसकी वजह से परवीन जो है इसकी बातों में आ जाती है। अक्सर हम लोगों ने देखा है कि एक माँ बाप जिसने 25 से 30 साल, 20 साल, 18 साल अपनी औलाद को पाला, उस बेटी को पाला, चंद दिन की मोहब्बत में वो और जो लड़की है अपने माँ बाप को छोड़ देती है, सारी चीज़ें उस मोहब्बत के ऊपर कुर्बान कर देती है। जब इन लोगों ने भागकर शादी की तो कराची के इलाका लतीफ़ शाह टाउन के अंदर हसन नामी शख्स एक मकान रेंट पर लेता है और वहाँ पर हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देते हैं। अब जो हसन था, जाहिर सी बात है पहले गुजारा हो रहा था, लेकिन शादी के बाद घर के अखराजात, मामलात, बीवी के खर्चे, खाने पीने के खर्चे, तो ये शख्स अपना कोई छोटा मोटा काम शुरू कर देता है। जिसकी वजह से ये सुबह काम पर जाता है और शाम को घर वापस आ जाता है। गुजरने के बाद शोहर को शक गुजरता है कि जब भी बीवी के नंबर पर फ़ोन करता हूँ, बीवी का नंबर बिजी जा रहा होता है। जब घर पर आता हूँ, बीवी मोबाइल में लगी रहती है। शोहर को आहिस्ता आहिस्ता शक गुजरना शुरू हो जाता है कि बीवी के कहीं पर नाजायज़ तल्लुकात हैं और मेरी गैर मौजूदगी में ये शख्स को भी घर बुलाती है। इसने बीवी से पूछा कि आप इतना मोबाइल क्यों यूज़ करती हैं, आप किससे बात करती हैं, जबकि आपके घर वाले तो आपको छोड़कर जा चुके हैं, मेरे घर वाले भी छोड़कर जा चुके हैं, हम लोगों ने पसंद की शादी की है, हमसे कोई मिलता नहीं है, तो आप बात किससे करती हैं। अब बीवी जो थी, इन लोगों के पास बहुत सारे बहाने होते हैं। इसने कहा बाप तो छोड़ कर जा चुके हैं, माँ बाप छूट चुके हैं, तो मैं अपनी कुछ दोस्तें हैं उनसे बातचीत करके दिल बहला लेती हूँ। शोहर था वक्ती तौर पर चुप कर जाता है, लेकिन उसके माइंड में जो शक था वो मजीद दिन ब दिन गहरा हो रहा था। मामला ये बातचीत होती है तो 2 से 3 दिन गुजरने के बाद मुतलका पुलिस स्टेशन से इसको कॉल आती है कि आपके ख़िलाफ़ एक एप्लीकेशन आई है, यानी कि जो हसन था उसको कॉल आ रही है, आपके ख़िलाफ़ एक एप्लीकेशन आई है, आपने किसी शख्स को अगवा किया है तो आप थाने आए। अब ये शख्स थाने जाता है, पुलिस इसको पूछती है कि आपने नुमान उर्फ नोमी शख्स को अगवा किया है और इस अगवा के मुकदमे में एक एप्लीकेशन आई है जिसमें आपको नामजद किया गया है। असलम नामी शख्स जो नुमान उर्फ नोमी का वालिद है, उसने आपको जो है वो नामजद। ये शख्स कहता है कि मैं इस शख्स के इस नाम के किसी शख्स को नहीं जानता। अब इस शख्स को पुलिस हवालात में बंद कर देती है, 5 से 6 दिन इसको हवालात में बंद रखती है। और अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि पुलिस जब किसी भी शख्स को गिरफ्तार करती है तो सबसे पहले उसको मोबाइल लेकर बंद किया जाता है ताकि ये शख्स किसी के साथ रब्ता ना कर सके। 5 से 6 दिन गुजरने के बाद पुलिस इसको कहती है कि वो शख्स मिल गया है, आपको इसलिए छोड़ रहे हैं। जब ये शख्स घर गया, इसने जाकर सारी कहानी अपनी बीवी को बताई। अब बीवी इस कहानी के पीछे मुलव्वस थी, उसकी चाल थी अपने शोहर को पकड़वाने में, उस एप्लीकेशन में इसको नामजद करने में चुप हो जाती है। इस शख्स के दिमाग में जो शक था ये वैसे का वैसा ही था। अब इसने सोचा कि अगर मैं अपनी बीवी से पूछूंगा, बीवी गुस्सा करेगी, बीवी कहेगी कि तुम मुझे पे शक कर रहे हो, लड़ाई करेगी। और ये शख्स लड़ाई नहीं चाह रहा था। इसने सोचा कि मैं अपनी बीवी को रंगे हाथों पकड़ूंगा और उसके बाद इसे पूछूंगा कि आपने ये क्या किया है, आपके पीछे घर भर छोड़ा, सब कुछ छोड़ा आपकी मोहब्बत में, लेकिन तुमने मुझे धोखा दिया। शख्स जब काम पर गया तो इसने अपनी बीवी को फ़ोन किया, इनके लिए मैं जो कराची जा रहा हूँ तो आप जो है वो अपना ख्याल रखिएगा, मैं कल तक वापस आ जाऊँगा, किसी काम से जा रहा हूँ। अब जो बीवी थी इसने भी कहा ठीक है, अब ध्यान से जाइएगा, खैर से वापस आइएगा। और बीवी जो थी इसने अपनी आशिक को फ़ोन किया, उसको घर बुला लिया। अब बीवी को मौका मिल गया,
کہ کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اب رات کے 3 بجے کے پاس گھر کی دوسری چابی موجود تھی، اس نے باہر سے دروازہ کھولا اور چپکے سے اندر جاتا ہے اور دیکھتا ہے کہ اس کی بیوی کسی اور شخص کے ساتھ لیٹی ہے اور زنا کر رہی ہے، جس پر یہ شخص اس کے پاؤں تلے زمین نکل جاتی ہے کہ ایک عورت جس کے لیے سب کچھ چھوڑ دیا، وہ عورت اس شخص کو چھوڑ کر کسی غیر مرد کے ساتھ ہے۔ کمرے میں یہ سب کچھ دیکھ لیتا ہے لیکن کسی قسم کا کوئی ریئیکٹ نہیں کرتا اور وہاں سے دروازہ چپکے سے بند کرتا ہے اور واپس چلا جاتا ہے۔ اگلے دن یہ شخص گھر واپس آتا ہے اور اپنے ساتھ ایک چھری لے کر آتا ہے، تیز کرواتا ہے اس کو اور گھر لے آتا ہے اور گھر لا کر اپنی بیوی کو ہنسی خوشی بلاتا ہے، اس کو محسوس نہیں کرواتا تاکہ اس کو کسی بات کا شک نہ ہو جائے۔ بیوی کو جوس کے اندر نشہ دیتا ہے، جب وہ بیوی بے ہوش ہو جاتی ہے اور اس کے بعد اس کی گردن کے اوپر یہ چھری چلاتا ہے اور اس کو برہمی سے موت کی نیند سلا دیتا ہے۔ قتل کرنے کے بعد یہ شخص اس شخص کے پیچھے بھی جاتا ہے جس کے ساتھ اس کی بیوی کے ناجائز تعلقات تھے، لیکن وہ شخص اس کو ملتا نہیں ہے۔ اس کی سوچ تھی کہ میں نے اپنی بیوی کے ساتھ ساتھ اس شخص کو بھی قتل کر دینا ہے، جس کے بعد وہ شخص ملتا نہیں ہے اور یہ خود پولیس کے پاس جا کر اپنے آپ کو سرنڈر کر دیتا ہے، پولیس کو بتاتا ہے کہ میں نے اپنی بیوی کا قتل کیا ہے اور آپ لوگ وہاں پر جا کر دیکھ سکتے ہیں، اس کی ڈیڈ باڈی پڑی ہے۔ اس موقع پر پہنچی اور پولیس نے عورت کی ڈیڈ باڈی کو اپنی حراست میں لیا اور اس کے بعد فرانزی کی ٹیمیں وغیرہ بلا کر اس کے بعد اس کی ڈیڈ باڈی کو متعلقہ DHQ ہاسپٹل میں شفٹ کیا گیا اور پوسٹ مارٹم کروانے کے بعد جب اس شخص کو گرفتار کیا گیا، آلہ قتل برآمد کرنے کے بعد شامل تفتیش کیا گیا اور پوچھا گیا کہ آپ نے اپنی بیوی کا قتل کیوں کیا ہے، جس پر یہ شخص ساری کہانی بتاتا ہے کہ اس عورت کے ساتھ محبت کی شادی کی، ہنسی خوشی زندگی گزار رہا تھا، اس کو ہر طرح کی خوشی دی، لیکن اس عورت نے میرے ہوتے ہوئے ایک مرد کے ساتھ ناجائز تعلقات بنائے، جس کی وجہ سے میں نے اس کو موت کی نیند سلا دی۔ آج کی یہ ویڈیو اس معاشرے کے لیے بہت بڑا میسج ہے کہ اکثر اس طرح کے واقعات، اس طرح کے معاملات اس معاشرے میں ہر دوسری تیسری جگہ پر آپ لوگوں کو دکھیں گے کہ کوئی عورت ہے وہ اپنے شوہر کو چھوڑ کر کسی دوسرے مرد کے ساتھ ناجائز تعلقات میں ہے، اگر کوئی غریب ہے، کوئی امیر شخص اس کو دولت کا لالچ دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ عورت اپنے شوہر کے ساتھ بے وفائی کرتی ہے اور اسے چھوڑ کر کسی اور کے ساتھ ناجائز تعلقات بنا لیتی ہے، اور اس کے بعد جو اموات ہوئیں، قتل و غارت کا جو سلسلہ ہے وہ اسی وجہ سے شروع ہوتا ہے کہ کسی عورت کو قتل کر دیا جاتا ہے ناجائز تعلقات کی بنا پر، یا کسی شخص کو قتل کر دیا جاتا ہے۔ لیکن ایک عورت جو اپنے گھر کے اندر ہنسی خوشی زندگی گزار رہی تھی، اس کو اپنی حیثیت کے مطابق ہر خوشی دے رہا تھا، لیکن اس نے وہ چھوڑ کر ایک اور مرد کے ساتھ ناجائز تعلقات بنائے اور وہی ناجائز تعلقات اس عورت کی موت کا سبب بنتے ہیں۔ ان تمام اس طرح کے کام کرنے والے اس معاشرے کے، چاہے وہ مرد ہیں چاہے وہ عورتیں ہیں، ان کے لیے ایک میسج ہے کہ کبھی بھی اس طرح کا کوئی کام نہ کریں جس سے آپ کے ساتھ زندگی گزارنے والے شخص کا یقین اٹھ جائے، لمٹ کو کراس کر جائے کہ وہ آپ کی جان لے لے یا وہ خود کو کچھ کر لے یا آپ کو جان سے مار دے۔ اور وہ شخص جس نے اپنی بیوی کا قتل کیا ہے، اس کو بھی چاہیے تھا کہ وہ اس کو قتل نہ کرتا بلکہ اس کو ڈیورس دے دیتا، اس معاشرے کے لیے چھوڑ دیتا، اس معاشرے میں اس کو چھوڑ دیتا تاکہ پتہ چلتا کہ جس کے ساتھ وہ ناجائز تعلقات بنا کر بیٹھی ہے کہ وہ شخص اس کے ساتھ شادی کرتا ہے یا نہیں کرتا، اس کو خود ہی پتہ چل دیتا کہ میں نے جو غلط کیا ہے میرے ساتھ خود غلط ہو گیا ہے۔